बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन कराम, क्या आप जानते हैं प्लेन ऑफ द डेजर्ट किस जानवर को कहते हैं? क्या आप जानते हैं कि ऊंट सांप क्यों खाता है? दोस्ताने मन, इसी तरह की कुछ दिलचस्प बातें आज की वीडियो के अंदर लेके आ रहा हूं। वीडियो को पूरा जरूर सुनिएगा, बहुत दिलचस्पी वाली गुफ्तगू होने जा रही है, समाअत कीजिएगा। दोस्ताने मन, ऊंट को अरबी में अल-इबिल कहते हैं। ऊंट बड़े जिस्म वाला जानवर है। ऊंट की खुसूसियात ये हैं कि वो भारी बोझ उठाकर बिला तकलीफ पाँव पर खड़ा हो जाता है और बैठ भी जाता है। अगर कोई चूहिया ऊंट की नुकेल दबा कर जहाँ ले जाना चाहे आसानी के साथ ले जा सकती है। यानी ऊंट फर्माबरदारी से मुंह नहीं मोड़ता। ऊंट की पुश्त इतनी वसी है कि इंसान माँ साजो सामान, अशियाई अक्लो शर्ब, ज़रूरी बर्तन, गद्दा, तकिया और कपड़ों के साथ सवारी कर सकता है। इसे ऐसे लगेगा कि गोया वो अपने कमरे में बैठा हुआ है। इन सब चीज़ों के बावजूद ऊंट इस मसनूई घर को लेकर फिरता रहता है। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, अफला यंजुरूना इलल इबिली कैफ़ खुलिकत, क्या वो ऊंट की तरफ नहीं देखते कि कैसे पैदा किया गया है? अल्लाह ताला ने ऊंट की लंबी गर्दन इसलिए बनाई है ताकि वो बोझ लेकर आसानी के साथ उठ बैठ जाए और भारी बोझ उठा सके। बाज़ हुक्मा जिनके इलाकों में ऊंट नहीं होते, उनसे सवाल किया गया कि ऊंट क्या चीज़ है, तो दानिश्वरों ने सोचने के बाद जवाब दिया कि ऊंट एक लंबी गर्दन वाला जानवर है। ऊंट को इस तरह पैदा करने में अल्लाह ताला का इरादा ये था कि पानी की कश्ती की तरह खुश्की की कश्ती भी तैयार हो जाए। ऊंट को पानी पर सब्र करने की ज़बरदस्त ताकत हासिल है। चुनाचा अगर ऊंट को सफ़र में 10 दिन तक भी पानी ना मिले तब भी ऊंट सब्र कर सकता है। इसी तरह ऊंट हर उस घास भूस को जिसे दूसरे जानवर नहीं खा लेते उसे आसानी से खा लेता है। दोस्ताने मन, ऊंट साल में सिर्फ एक मरतबा जुफ्ती यानी ऊंटनी को हामला करता है, लेकिन इसकी जुफ्ती देर पा होती है और वो इस दौरान बार बार इंजाल भी करता है। और यही वजह है कि ऊंट जब जुफ्ती से फारिग होता है तो इसमें कमज़ोरी और सुस्ती पैदा हो जाती है। ऊंटनी 3 साल में हामला होती है। बाज़ माहिरीन हैवानात के मुताबिक ऊंट बुग़्ज़ और कीना रखने वाला जानवर है, लेकिन इसके साथ साथ ऊंट में सब्र तहम्मुल और दूसरों पर हमला आवर होने की सलाहियत भी पाई जाती है। साहिबुल मंतक बयान करते हैं कि ऊंट अपनी माँ के साथ कभी भी जुफ्ती नहीं करता। ऊंट ऐसा जानवर है जिसके पित्ता नहीं होता, शायद इस वजह से कि ऊंट के अंदर सब्र व तहम्मुल की बेपनाह क़ुव्वत होती है और अताअत व फरमाबरदारी का जज्बा पाया जाता है। ऊंट की कुन्नियत अबू अय्यूब है। ऊंट के जिगर में पित्ते की मानिद एक चीज़ पाई जाती है। गालबन एक किस्म की खाल होती है जिसमें लुआब लगा होता है। इस खाल की खुसूसियत ही है कि अगर इसका सुरमा आँखों में लगाया जाए तो पुराने फूले के लिए फ़ायदेमंद है। दोस्ताने मन, ऊंट की खुसूसियत यह है कि वो कांटेदार झाड़ियों को मज़े लेकर खा जाता है। ऊंट को इन कांटेदार झाड़ियों के हज़म करने में कोई मुश्किल पेश नहीं आती। इसकी वजह यह है कि ऊंट की आंतड़ियाँ इतनी मजबूत होती हैं कि इसे खारदार चीज़ को हज़म करने में परेशानी नहीं होती, लेकिन ऊंट जो को बड़ी मुश्किल से हज़म करता है। सामीन इकराम, इसके साथ आपको बड़ी अजीब बात बताते चलें कि ऊंट को सांप का गोश्त बड़ा पसंद है। वो अक्सर औकात सांप को खा लेता है और फिर सांप को खाने के बाद उसे बड़ी बेचैनी होती है और वो पानी की तरफ दौड़ता है, लेकिन वो पानी के पास पहुंचने के बावजूद भी पानी नहीं पीता, क्योंकि अगर वो पानी पी ले तो सांप का जहर उसके पूरे जिस्म के अंदर फैल जाएगा। लेकिन जब वो सांप को खाता है तो आप देखेंगे कि उसके अंदर बड़ी बेचैनी पाई जाती है। अल्लाह ताला ने उसके अंदर एक ऐसा निज़ाम रखा है कि जब वो बेचैन होता है सांप को खाने के बाद तो रोने लगता है, और वो रोने के ज़रिए से सांप का जो जहर है अल्लाह ताला उसकी आँखों के ज़रिए से बाहर निकाल देता है। और अहले इल्म जो लोग हैं और जो इस बात को समझते हैं वो उसकी आँखों का वो पानी जमा कर लेते हैं और मुख्तलिफ़ अद्वियात बनाने में उसे इस्तेमाल करते हैं। सामीन कराम, इमाम इब्न ज़ुहैर रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है कि ऊँट की निगाह सुहेल सितारे पर पड़ जाए तो वो ख़त्म हो जाता है। ऊँट एक साला मेंढा या पहाड़ी मेंढा
ہو ان سب کا گوشت خراب اور ردی ہوتا ہے۔ اونٹ کے بالوں کو جلا کر بہتے ہوئے خون پر چھڑک دیا جائے تو خون بہنا بند ہو جاتا ہے۔ اونٹ کی چیچڑی کسی عاشق کی آستین میں باندھ دی جائے تو اس کا عشق ختم ہو جاتا ہے۔ اونٹ کے پیشاب کو نشہ میں مبتلا آدمی پی لے تو اس کا نشہ اسی وقت اتر جاتا ہے۔ اونٹ کا گوشت قوت مردانہ طاقت میں اضافہ کرتا ہے اور اسی طرح جمع کے بعد سستی کو دور کر کے چستی اور تازگی پیدا کرتا ہے، نیز جگر کے ورم میں بھی فائدہ مند ہے۔ دوستان من، پھر یہ دیکھتے ہیں کہ اونٹ کی زکوٰۃ کس انداز میں دی جاتی ہے، اس کو آئیے ذرا سمجھ لیتے ہیں۔ 5 اونٹوں میں سال گزرنے پر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے۔ 5 اونٹوں کی زکوٰۃ ایک چرنے والی بکری ہے۔ جب 10 اونٹ ہو جائیں تو 2 بکریاں، 15 اونٹوں پہ 3 بکریاں، 20 اونٹوں پر 4 بکریاں واجب ہوتی ہیں۔ جو بکری اونٹ کی زکوٰۃ میں دی جائے گی اس کی عمر 2 سال ہونی چاہیے۔ دوستان من، آئیے اب یہ جانتے ہیں کہ اگر اونٹ خواب میں آئے تو اس کی تعبیر کیا ہوگی۔ خواب کی تعبیر کا علم جاننے والوں نے کہا ہے کہ اگر کسی نے خواب میں یہ دیکھا کہ وہ 100 اونٹوں کا مالک ہو گیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ وہ باعزت لوگوں کا حکمران بنے گا اور اسے بہت سا مال ملنے کی امید رہے گی۔ اسی طرح اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ بکریوں کے ریوڑ کا مالک ہو گیا ہے یا اسے کوئی بکری یا اونٹنی مل گئی ہے تو اس کی بھی یہی تعبیر ہوگی۔ علامہ موبرین نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ اونٹوں کا مالک بن گیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ اسے بہترین صلہ اور دین و عقیدے میں سلامتی نصیب ہوگی، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت، کیا وہ اونٹوں کو نہیں دیکھتے کہ انہیں کس طرح پیدا کیا گیا ہے۔ اگر کسی نے یہ کہا کہ میں نے خواب میں جمل اونٹ دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ وہ برے اعمال کا مرتکب ہے، چنانچہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَلَا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ حَتَّى يَلِجَ الْجَمَلُ فِي سَمِّ الْخَيَاطِ، اور وہ لوگ جنت میں داخل نہیں ہوں گے یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے سے گزر جائے۔ پھر اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ عربی اونٹوں کو چرا رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ دی جائے گی کہ وہ عرب قوم کا سردار بنایا جائے گا۔ اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ کسی شہر میں اونٹ ہی اونٹ ہیں تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ اس شہر میں وبا اور جنگ وغیرہ کا خدشہ ہے۔ امام الجبلی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اگر کسی نے خواب میں دیکھا کہ وہ اونٹ کا مالک ہو گیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ اس شخص کو عزت و عظمت کی دولت نصیب ہوگی۔ ارتامیدوس نے کہا ہے کہ اگر کوئی شخص خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے اونٹ کا گوشت کھایا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ وہ شخص بیمار ہو جائے گا۔ سامعین کرام، حدیث شریف میں بھی جگہ جگہ اونٹ کا ذکر ملتا ہے۔ آئیے آپ کے سامنے چند احادیث مبارکہ رکھے دیتے ہیں۔ دوستان من، حدیث شریف میں ہے کہ اونٹوں کو گالی نہ دو اس لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی روح ہیں۔ ابن سیدہ اس کی تشریح میں کہتے ہیں کہ اونٹ کا شمار ان چیزوں میں ہے جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو وسعت دی ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں یہ الفاظ ملتے ہیں جو بخاری و مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے کہ اونٹوں کو گالی نہ دو کیونکہ یہ رحمان کی روح ہیں۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رحمۃ اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن کی خبر گیری کرو، یعنی قرآن کو پڑھتے رہو، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضۂ قدرت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، قرآن سینوں سے اس طرح نکل جاتا ہے کہ اونٹ بھی اتنی جلدی اپنی رسی سے نہیں نکلتا۔ دوستان من، یہ تھی کچھ معلومات اونٹ کے حوالے سے جو آپ تک پہنچانا بہت ضروری تھی۔ دوستان من، ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، انشاءاللہ آنے والے دنوں میں مزید اچھی ویڈیو اور معلوماتی ویڈیو آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔